वेलकम बैक नाज़रीन। कुर्रतुल इन हैदर पे हमारी बात हो रही थी। उनके नावल्स आप पढ़ें, आपने क्या फिर महसूस करती थी, कितनी अच्छी राइटर वो थी? मैं आपसे अर्ज़ करूं कि मेरा ये ख्याल है, जिस पे कुछ लोग थोड़ा सा नाराज़ भी होते हैं, मेरा ये ख्याल है कि वो उर्दू की सबसे बड़ी अदीब थी और उनकी कदरदानी उनके पढ़ने वालों ने तो उनकी बेपनाह की, यानी ऐसी की कि शायद शायद उनके आँख का दरिया की पता नहीं 20 एडिशन निकले, 25 एडिशन निकले, नहीं मालूम। इसी तरह उनके अफसानवी मजमूए, उनके नावल बतौर ख़ास सीता हरन का बहुत जिक्र किया जाता है और हाउसिंग सोसाइटी का, लेकिन उस तरह नाक़िदों ने, क्रिटिक्स ने उनको शुरू में वो नहीं की, उनकी पजीराई नहीं की। अब तो खैर जिक्र होता है उनका, और फिर हिंदुस्तान ने उनकी बड़ी पजीराई की, उनको अपना सबसे बड़ा अवार्ड भी दिया, पद्म श्री दिया, पद्म भूषण दिया, ज्ञानपीठ दिया, जो उनका सबसे बड़ा अवार्ड है लिटरेरी। तो मैं ये समझती हूँ कि वो तो हमारी एक हिस्टोरियोग्राफर थी वो हमारी। उन्होंने हमारी समाजी तारीख़, हमारी जिसे कहना चाहिए कि जज्बाती तारीख़, यानी उन्होंने हर पहलू से बर्रे सग़ीर को, पूरे बर्रे सग़ीर को के बारे में लिखा। उनके यहाँ सिंध भी है, उनके यहाँ बंगाल है, उनके यहाँ पूरा हिंदुस्तान है। तो यानी वो सबको लेके चली और सबके बारे में उन्होंने लिखा और बहुत मोहब्बत से लिखा। मैंने बात उनकी इसलिए की क्योंकि वो आप उनके बहुत करीब रहे हो। अच्छा, हम आपकी और भी, आप आज़मी साहब से भी मिली हैं, उनसे बातें, आपकी काफ़ी मुलाकातें रहीं, वो बहुत अच्छे शायर हैं। जी, कैफी आज़मी साहब बहुत उम्दा शायर थे, बड़े अली सरदार जाफरी और कैफी आज़मी का नाम साथ साथ लिया जाता है, और इन दोनों ने बड़ा कंट्रीब्यूशन है इनका तरक्की पसंद तहरीक के हवाले से, उर्दू शायरी के हवाले से। और इनका भी मसला ये था कि ये इंसान की बात करते थे, ये किसी को बांटते नहीं थे, किसी नस्ल में या रंग में या ज़बान में। अब ये फ़र्क महसूस करती हैं कि अब के जो राइटर हैं, जी जी, और यहाँ के जो राइटर हैं और वहाँ के, उनमें क्या फ़र्क है? देखिए, फ़र्क तो यकीनन होता है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के जो लिखने वाले हैं, ये हमारी बदनसीबी है कि हमें 62 बरस में सच्ची जमहूरियत मैसर नहीं आई, और अगर मैसर आई तो वो ऐसे कि जैसे बहुत तेज़ धूप में बादल का एक टुकड़ा थोड़ी देर के लिए हमारे सर पर से गुजर जाए। हिंदुस्तान का फ़र्क ये है कि हिंदुस्तान में एक मुस्तहकम जमहूरियत है, और जमहूरियत क्या देती है, लिखने वाले को कितना अमीर करती है, तो इसका अंदाज़ा वही लोग लगा सकते हैं जो वहाँ रहे हों या जिन्होंने उसकी ज़्यादा गहराई से उसका जायज़ा लिया हो। यानी ये कोई ज़ाती वो नहीं है, मतलब जो भी राइटर है वो ज़ाती तौर पे कुछ इस तरह का नहीं लिख रहा, आप ये कहना चाह रही हैं? नहीं, मैं ये नहीं कहना चाह रही, ये तो ज़्यादती की बात होगी। हमारे यहाँ लोगों ने बहुत अच्छा लिखा है, और बतौर ख़ास MRD मूवमेंट के ज़माने में, उससे ज़रा पहले और उसके ज़रा बाद भी, ख़ुद सिंधी में बेहतरीन और मज़ाहमती अदब तहरीर हुआ है। भुट्टो साहब के हवाले से बड़ा मज़ाहमती अदब तहरीर हुआ, और इसमें पंजाब ने बड़े कमाल तहरीरें दी हैं हमें, पश्तो लिखने वालों ने दी हैं, सराइकी लिखने वालों ने दी हैं। तो हम ये नहीं कह सकते कि यहाँ लिखने वाले लिख नहीं रहे। मैं ये कह रही हूँ कि जमहूरियत जो हमें इनायतें हम पे करती है, जो हमें आज़ादियाँ देती है, हम उससे महरूम रहे। हमें अपनी छोटी छोटी आज़ादियों के लिए लड़ना पड़ा, आज भी हम लड़ रहे हैं। तो एक बड़ा बुनियादी फ़र्क होता है जमहूरियत में अगर आप लिख रहे हो, अगर आप आमरीत में लिख रहे हो। आमरीत में लिखते हुए ये ज़रूर है कि एक मुज़ाहमत आती है, एक बहुत थ्रस्ट आता है, लेकिन एक ये भी जी चाहता है कि एक गुजरती हुई, जैसे बहती हुई नदी होती है, ज़िंदगी उसकी तरह होती है, और जमहूरियतों में इसी तरह गुजरती है अमूमन। अच्छा, हमने बाहर के अदब को बहुत दिल से पढ़ा और अपनाया, उनको अप्रिशिएट किया। आप समझती हैं कि हमारे लिटरेचर को, हमारे अदब को बाहर इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिला है? देखिए, मेरा ये ख्याल है कि अदब की जो तौसीह होती है, जो बाहर तक पहुंचता है, वो उसमें अभी हमें थोड़ा वक्त लगेगा।
آپ کی بہت ساری کتابیں ٹرانسلیٹ ہوئی بہت ساری زبانوں میں، جرمن، مراٹھی، ہندی، انگلش اور بھی بہت سارے بنگلہ. اچھا فیض احمد فیض نے بھی آپ کو ٹرانسلیٹ کیا؟ جی ہاں، فیض صاحب نے مجھے ٹرانسلیٹ کیا، اور وہ میری ایک کہانی ہے بود و نبوت کا عاشو، اس کا انہوں نے ترجمہ کیا تھا دا ٹارچر آف ٹو بی اور ناٹ ٹو بی کے نام سے. اچھا. اور یہ ایک اتفاق ہے کہ یہ ان کے قلم سے نکلی ہوئی ان کی زندگی کی آخری تحریر تھی. تو ان کی بھی آپ قریب رہی؟ جی، فیض صاحب کے بھی قریب رہی، لیکن اس سے کہیں زیادہ سبت حسن صاحب سے میں نے سیکھا، اور 5-6 سال کا عرصہ ان کے ساتھ مسلسل مکالمے میں اور ان سے گفتگو میں اور ان سے ملاقاتوں میں گزرا. بلکہ ان کا انتقال 1986 میں ہوا تھا، اور وہیں ہوا تھا، ہندوستان میں ہوا تھا. ہم لوگ گئے ہوئے تھے اس کے لیے، گولڈن جوبلی وہ ہو رہی تھی، کانفرنس ہو رہی تھی ترقی پسند تحریک کے 50 سال مکمل ہوئے تھے، تو اس میں ہم لکھنؤ گئے ہوئے تھے. وہیں پھر سبت صاحب کا انتقال دلی میں ہوا، تو پھر ان کی میت یہاں آئی. تو کہنے کا مطلب یہ کہ سبت صاحب سے میں نے بہت سیکھا، اور زندگی کے بارے میں انہوں نے جو بتایا، جو انہوں نے گزاری، چونکہ انہوں نے جیل کاٹی فیض صاحب کے ساتھ، انہوں نے بہت سے مصائب سہے، چونکہ ظاہر ہے ایوب خان کی ڈکٹیٹرشپ تھی، اور فیض صاحب ساتھ تھے، اور پوشنی صاحب ساتھ تھے، میجر اسحاق ساتھ تھے. تو یہ ایک بڑا ایک ہمارا قبیلہ تھا لکھنے والوں کا جو اس زمانے میں تھا، اور جنہوں نے بہت عوامی حقوق کے لیے، جمہوری حقوق کے لیے بڑا کام کیا. فیض صاحب نے اور سبت صاحب نے تو پھر لیل و نہار بھی نکالا، اور اس سے بڑا انہوں نے روشن خیالی پھیلانے کی کوشش کی. تو یہ ہے. You got married in 70. جی ہاں، جونیلیا کے ساتھ. جی بالکل. تو کیسا ایکسپیرینس تھا؟ مطلب شادی کا لو میرج تھی؟ جی واز دیٹ؟ جی تھی، اور پھر علیحدگی پہ ختم ہوئی. کہ یہ سب آپ کے مشترکہ دوست تھے یا نہیں؟ فیض صاحب، فیض صاحب اور سبت صاحب کا جہاں تک تعلق ہے، یا کیفی صاحب کا، تو یہ ظاہر ہے ہم دونوں کے مشترک جاننے والے اور ملنے والے تھے. اور سپورٹ کرتے تھے آپ کو؟ جی ہاں، سپورٹ بھی کرتے تھے اور نہیں بھی کرتے تھے، دونوں باتیں تھیں. اور یہ ہے کہ یہ تو پھر لمبی کہانی ہے. اب جب بات ہوئی شادی کی، آپ کے بچے ہیں؟ ماشاءاللہ میرے 3 بچے ہیں. میری 2 بیٹیاں ہیں، فینانا اور سہینا. بیٹا ہے میرا زریون. اچھا، ان میں سے کسی کو لکھنے کا شوق ہے؟ فینانا کو اور سہینا کو ہے، بیٹیوں کو ہے. اور فینانا نے کچھ چیزیں بھی لکھی ہیں، سہینا نے بھی کچھ چیزیں لکھی ہیں، لیکن بنیادی طور پہ سہینا آرٹسٹ ہے. آپ کی پہلی کتاب؟ جی جی ہاں، یہیں کہیں یہ رہی. جی جی، یہ اس کا انڈین ایڈیشن ہے، اور یہ اس کا پاکستانی پہلا ایڈیشن ہے. اچھا جی، اس کا ٹائٹل ساتھ صاحب نے بنایا تھا. کس نے؟ ساتھ صاحب. اچھا، ساتھ. بلکہ یہ انہوں نے دلی میں کافی ڈفرینٹ ٹائٹل میں دیکھتی تھی سارے بکس پہ آپ کے، ہے نا؟ ہاں، اس کی آپ چوز کرتی تھی ویسے؟ نہیں، قیدی سانس لیتا ہے کہ یہ ٹائٹل تو میرے لیے بڑی عزت کی بات ہے. ساتھ صاحب نے بنایا تھا اور دلی سے بنا کے بھیجا تھا مجھے. لیکن باقی جو جیسے لکھنؤ سے جب یہ میرا انڈین ایڈیشن چھپا تو یہ تو پبلشر نے بنوایا تھا. جی جی. اب جیسے یہ میرا راہ میں اجل ہے، میرا دوسرا مجموعہ تھا، اس کا ٹائٹل بھی پبلشر نے بنوایا ہے. یہ بھی انڈین ایڈیشن ہے. مجھے اس وقت اس میں پاکستانی ایڈیشن نظر نہیں آ رہا، جس کا ٹائٹل میری بیٹی سہینا نے بنایا ہے.